घड़ी की टिक टिक जारी, ईरान के लिए वक्त तेजी से खत्म हो रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की ईरान को किसी मुआहदे पर पहुंचने के लिए पेशरफ्त करने की नई वार्निंग। अमरीकी सदर ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर अपनी पोस्ट में लिखा कि ईरान को जल्दी करना होगी वरना उनके लिए कुछ नहीं बचेगा। ट्रंप ने ईरान के मुतालिक इससे पहले भी एक धमकिया में इस पोस्ट की एआई से बनी तस्वीर शेयर की, उंगली से सख्त रद्द-ए-अमल का इशारा भी दिया। साथ लिखा, ये तूफान से पहले की खामोशी है। अमरीकी सदर एआई तस्वीर में बहरी जहाज पर सवार नजर आए। ट्रंप के पीछे अमरीकी जनरल भी मौजूद थे। कश्ती समुद्री तूफान में चलती दिखाई दी। ट्रंप की कैप पर मेक अमरीका ग्रेट अगेन लिखा हुआ था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को कतर के हम मनसब मोहम्मद बिन अब्दुल-रहमान बिन जासिम का टेलीफोन, इलाकाई और बैनुल-अक़वामी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए पाकिस्तान की क़यादत में अमन कोशिशों की हिमायत पर कतरी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने मुश्तरका चैलेंजेस से निपटने के लिए तमाम मुतालिका फ़रीक़ैन के दरमियान मुसलसल राबतों और करीबी मुशावरत की ज़रूरत पर इत्तफ़ाक़ किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अमीर कतर के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए कहा वो उनके दौरा पाकिस्तान के मुंतज़िर हैं। कतर के वज़ीर-ए-आज़म का सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान से भी टेलीफोनिक राब्ता, दो तरफ़ा ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल और ईरान अमरीका तनाज़े पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान का ईरान अमरीका कशीदगी के खात्मे का मिशन। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा ईरान में अहम मुलाकातें। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात की। ईरानी सिफारत खाने के मुताबिक मोहसिन नकवी और मसूद पज़ेश्कियान की मुलाकात में ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी और वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची भी मौजूद थे। मोहसिन नकवी की ईरानी सदर से 1-on-1 मुलाकात भी हुई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात तकरीबन 90 मिनट तक जारी रही। मोहसिन नकवी तकरीबन 3 घंटे तक सदारती महल में मौजूद रहे। ईरानी मीडिया के मुताबिक मोहसिन नकवी की स्पीकर बाकिर कालिबाफ से भी मुलाकात अहम उमूर पर गुफ्तगू। खित्ते के मुल्क बैरूनी ताकतों की जारहियत नाकाम बनाने के लिए मुत्तहिद हो। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात में गुफ्तगू। ईरानी खबर एजेंसी अर्ना के मुताबिक पज़ेश्कियान ने मुस्लिम ममालिक में इत्तेहाद और हम आहंगी बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। कहा कि मुस्लिम ममालिक जितने ज़्यादा मुत्तहिद होंगे बैरूनी जारहियत के खतरात उतने ही कम होंगे। पज़ेश्कियान ने ईरान को 4,500 साल कदीम दरख्त से तशबीह भी दी। ईरान में मौजूद 4,500 साल पुराने दरख्त की तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की। लिखा, सनोबर का ये दरख्त एशिया का कदीम तरीन जानदार है। ये धरती तब भी ईरान के नाम से जानी जाती थी। ईरान अपनी सरजमीन में गहरी जड़ें रखता है जिसे उखाड़ा नहीं जा सकता। अमेरिका ने ईरान की मुज़ाकरात की तजवीज़ के जवाब में 5 शराइत आयद कर दी। ईरानी न्यूज़ एजेंसी फारस के मुताबिक शराइत में कहा गया है कि अमेरिका ईरान को जंगी हर्जाना अदा नहीं करेगा। 400 किलोग्राम अफजूदा यूरेनियम अमेरिका के हवाले किया जाएगा। ईरान की सिर्फ एक जौहरी तनसीब बरकरार रहेगी। ईरान के मुंजमद असासों का 25% नहीं दिया जाएगा। मुज़ाकरात तमाम मुहाज़ों पर जंग के खात्मे से मशरूत होंगे। ईरान ने अमेरिका से मुज़ाकरात के लिए 5 शराइत पेश की। लेबनान समेत तमाम मुहाज़ों पर जंग ख़त्म करना, ईरान पर पाबंदियों का खात्मा, मुंजमद असासों की वापसी, जंगी हर्जाने की अदायगी और आबनाए हुर्मुज़ पर ईरान की खुदमुख्तारी को तस्लीम करने की शराइत शामिल थी। तेहरान ने अमरीकी तजावीज़ पर जवाब पाकिस्तान के ज़रिए पहुँचाया। इस बार ईरान का रद्द-ए-अमल ज़्यादा जारहाना और हैरानकुन होगा। अमरीका के ईरान पर दोबारा मुमकिन हमलों की इतलात पर ईरानी अफवाज के तर्जुमान का रद्द-ए-अमल अबुल फजल शिकारची ने कहा है कि ईरान पर मुसल्लत की गई तीसरी जंग में अमरीका की रुसवाई की तलाफी के लिए किसी भी अहमकाना कार्रवाई का नतीजा मज़ीद तबाहकुन और शदीद हमलों के सिवा कुछ नहीं होगा। अगर धमकियों पर अमल किया गया तो ईरान का रद्द-ए-अमल तूफ़ानी होगा। ईरान ने बाकिर कालिबाफ को चीन के लिए खसूसी नुमाइंदा मुकर्रर कर दिया। बरतानवी मीडिया के मुताबिक ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कालिबाफ को चीन के लिए खसूसी एलची बनाने की तजवीज़ दी, जिसके रहबर आला मुश्तबा खामनाई ने मंजूरी दे दी। बीजिंग में सफ़ीर अब्दुल रज़ा रहमानी चीन के लिए ईरानी सदर के नुमाइंदा रह चुके। साबिक सरबराह कौमी सलामती काउंसिल अली लारिजानी चीन के मामलात पर रहबर आला के खसूसी नुमाइंदे थे। लारिजानी 17 मार्च को अमरीकी और इसराइली हमले में जाँ बहक हुए। उधर बाकिर कालिबाफ कहते हैं ईरान दुनिया में तब्दीलियों में मज़ीद तेज़ी का बायस बन रहा है। मुस्तकबिल ग्लोबल साउथ का ही है।
دنیا نئے دور کی جانب بڑھ رہی ہے۔ ایرانی قوم کی 70 روزہ ثابت قدمی نے اس تبدیلی کو مزید تیز کیا۔ امریکہ نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کو کلیدی شراکت دار قرار دے دیا۔ سینٹ کمیٹی کو بریفنگ میں سینٹ کام سربراہ ایڈمرل بریٹ کوپر نے کہا کہ پاکستان خطے میں داعش خراسان کے خلاف جنگ میں کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ اسلام آباد کے ساتھ امریکہ کی مضبوط فوجی شراکت داری ہے، جس کے نتیجے میں دہشت گردوں کے خلاف ٹھوس نتائج حاصل ہوئے۔ باہمی کامیابیاں پاکستان اور امریکہ کی دیرینہ دوستی اور مشترکہ عزم کا عکاس ہیں۔ وسط ایشیائی شراکت دار افغانستان سے پنپتی دہشت گردی کے خطرات پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ دہشت گردانہ سرگرمیوں اور علاقائی سیکیورٹی خطرات کے باعث افغانستان واشنگٹن کی توجہ کا محور ہے۔ عالمی ماہرین کے مطابق امریکی کمانڈر کا بیان دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے کردار کی توثیق کا ایک اور ثبوت ہے۔ ابوظہبی میں نیوکلیئر پلانٹ کے قریب ڈرون حملہ، جنریٹر میں آگ بھڑک اٹھی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ابوظہبی کے براکا نیوکلیئر پلانٹ کے باہر ڈرون حملہ کیا گیا۔ اماراتی حکام نے کہا کہ الزفرہ میں قائم نیوکلیئر پلانٹ کے جنریٹر میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ ایٹمی بجلی گھر کو بھی کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ براکا پلانٹ کے تمام یونٹس معمول کے مطابق فعال، تابکاری کی سطح معمول پر ہے۔ سعودی سرحد کے قریب قائم پلانٹ پر حملے کی تحقیقات جاری ہیں۔ عالمی جوہری توانائی ایجنسی کا متحدہ عرب امارات کے جوہری بجلی گھر کے قریب ڈرون حملے پر گہری تشویش کا اظہار۔ رافیل گروسی نے کہا کہ جوہری تحفظ کے لیے خطرہ بننے والی فوجی سرگرمیاں ناقابل قبول ہیں۔ پاک فوج کا بھارتی آرمی چیف کی گیدڑ بھبکیوں پر منہ توڑ جواب۔ ISPR نے اشتعال انگیز بیان کو پاگل پن قرار دے دیا۔ کہا پاکستان عالمی سطح پر تسلیم شدہ ایٹمی طاقت اور تاریخ کا انمٹ حصہ ہے۔ انڈین آرمی چیف کا بیان عکاسی کرتا ہے بھارتی قیادت نے پاکستان کو دل سے تسلیم کیا، نہ 8 دہائیاں گزرنے کے باوجود کوئی سبق سیکھا۔ ایسا جارحانہ رویہ پاکستان کو نقصان پہنچانے میں ناکامی کا اظہار ہے۔ بھارتی قیادت جنوبی ایشیا کو ایسی جنگ میں نہ دھکیلے جس کے نتائج خطے کو تباہ کر دیں۔ ذمہ دار ایٹمی ریاستیں وجود مٹانے کی نہیں، اسٹریٹجک بردباری کی زبان استعمال کرتی ہیں۔ بھارت پاکستان کی اہمیت تسلیم کرے اور پرامن بقائے باہمی کے ساتھ رہنا سیکھے۔ بھارتی آرمی چیف نے اشتعال انگیز بیان میں کہا تھا کہ پاکستان کو فیصلہ کرنا چاہیے آیا وہ جغرافیے اور تاریخ کا حصہ بننا چاہتا ہے یا نہیں۔ پاک فوج نے بھارتی آرمی چیف کی ہندوتوا سوچ کو بے نقاب کر دیا۔ ISPR کے مطابق جنرل اپیندر دویدی کا بیان حقائق سے نظریں چرانے اور ہندوتوا کی گندی سوچ کا مظہر ہے۔ متکبرانہ جنگی جنون اور تنگ نظر سوچ بارہا جنوبی ایشیا کو جنگوں اور بحرانوں کی طرف دھکیلتی رہی ہے۔ ہندوتوا کی زیر قیادت بھارت کی منفی عزائم اور تصوراتی سوچ کے برعکس پاکستان پہلے ہی عالمی سطح پر اہم ملک ہے۔ بھارت خطے میں دہشت گردی کا سرپرست اور ماورائے سرحد ٹارگٹ کلنگز کا مرتکب ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھارتی آرمی چیف کو اوقات یاد دلا دی۔ کہا 1 سال پہلے پاکستان نے ان کو تاریخ کا سبق پڑھایا ہے۔ اگر دوبارہ پنگا لیا گیا تو ان کا بھارت کا جغرافیہ نکال دیں گے اور تاریخ کی کتابوں میں صرف بھارت رہ جائے گا۔ بھارت کے رتلے اور کشن گنگا منصوبوں پر پاکستان کو بڑی قانونی کامیابی۔ ثالثی عدالت نے زیادہ سے زیادہ ذخیرہ آب سے متعلق ضمنی فیصلے میں پاکستان کے موقف کی توثیق کر دی۔ عدالت نے قرار دیا کہ سنتاس معاہدے کے تحت بھارت مغربی دریاؤں پر پانی ذخیرہ کرنے کی لامحدود صلاحیت نہیں رکھتا۔ ذخیرہ آب کی گنجائش حقیقی ہائیڈرولوجیکل، ہائیڈرولک اور پاور سسٹم ضروریات کی بنیاد پر ہی طے ہوگی۔ حکومت پاکستان نے کہا کہ بھارت فرضی پیداواری صلاحیت، مصنوعی لوڈ کروز اور غیر حقیقی مفروضوں کے ذریعے اضافی پانی ذخیرہ نہیں کر سکتا۔ پاکستان میں ذوالحج کا چاند نظر آ گیا۔ عید الاضحیٰ بدھ 27 مئی کو ہوگی۔ چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کا اعلان۔ ذوالحج کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا کراچی میں اجلاس ہوا۔ چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے اجلاس کی صدارت کی۔ صوبائی ہیڈ کوارٹرز میں زونل کمیٹیوں کے اجلاس ہوئے۔ اس سال پورے عالم اسلام میں عید الاضحیٰ ایک ہی دن منائی جائے گی۔ سعودی عرب، ترکی، ایران، انڈونیشیا، ملیشیا اور دیگر ممالک میں بھی ذوالحج کا چاند نظر آ گیا۔ ان تمام ممالک میں بھی عید الاضحیٰ بدھ 27 مئی کو ہوگی۔ حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ منگل 26 مئی کو ادا کیا جائے گا۔
वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की अज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयौफ से मुलाकात। दोनों ममालिक में बरादराना ताल्लुकात और स्ट्रेटजिक शराकतदारी को सराहा। सियासी, इक़्तिसादी, सिफारती, दिफाई और दीगर शोबों में ताउन पर तबादला ख्याल। मरीम नवाज़ ने कहा कि बाकू सकाफत और जदीद अर्बन प्लानिंग का हसीन इम्तजाज है। पाकिस्तान की स्ट्रेटजिक पोजीशन खित्ते में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए अहम है। पाकिस्तान की एटमी क़ुव्वत ने खित्ते में तवाज़ुन, खुद मुख्तारी और कौमी वक़ार को मजबूत बनाया। ईरान अमरीका जंग में पाकिस्तान अमन और मुज़ाकरात की ताकत के साथ नागुज़ीर सालिस के तौर पर उभरा। सदर इल्हाम अलीयौफ ने कहा कि अज़रबाईजान और पाकिस्तान के ताल्लुकात फ़रोग़ पा रहे हैं। मरीम नवाज़ की अज़रबाईजान के बाबाए कौम हैदर अली के मकबरे पर हाज़िरी। फूल रखे। फातह खानी की वज़ीर आला की यादगार कूचा शोहदा पर भी आमद, सामने फूल रखे। ईद कुर्बान की आमद मुख्तलिफ शहरों में कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी का सिलसिला किसी हद तक तेज़ हो गया। इतवार की छुट्टी के बायस मवेशी मंडियों में मामूल से ज़्यादा रश रहा। लाहौर, कराची और दीगर शहरों में मवेशी मंडियों में भाव ताव का सिलसिला तेज़। महंगाई के बायस व्यापारियों ने जानवरों के रेट बढ़ा दिए। मुनासिब कीमत में जानवर न मिलने पर शहरी परेशान।